अस्सलाम वालेकुम जी। तो दोस्तों, आज फिर हाज़िर हूँ एक नई वीडियो के साथ। आप सब भाइयों ने बोला था कि पार्ट 2 जो है इसी वीडियो का लेके आएँ, तो इसमें तकरीबन 100 के करीब और लफ़्ज़ जो है वो मैं आपके लिए लेके आया हूँ। तो शुरू करते हैं वीडियो को। सबसे पहले लफ़्ज़ है जी अलमारी। ये जितनी भी चीज़ें हैं ये घर में इस्तेमाल होने वाली चीज़ें हैं, ठीक है जी। ये आम तौर पर जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इस्तेमाल होने वाली चीज़ें, ये उनके नाम हैं। सबसे पहले लफ़्ज़ है जी अलमारी। अलमारी को बोलेंगे दोलाब, दोलाब। और कुर्सी को कुर्सी ही बोलेंगे। जबकि मेज़, मेज़ को बोलेंगे तावला, तावला। और लाइट को बोलेंगे लम्बा, लम्बा। रिमोट को रिमोट ही बोलेंगे, ठीक है जी। कुछ बहुत सारे लफ़्ज़ ऐसे हैं जो कि अरबी में भी और उर्दू में भी सेम ही हैं, इसलिए रिमोट को रिमोत, सिर्फ़ एंड पे ते का फ़र्क है, रिमोत। वॉशिंग मशीन को बोलेंगे गस्साला, गस्साला। और फ्रिज को बोलेंगे थल्लाजा, थल्लाजा। और जो चूल्हा होता है उसको बोलेंगे मोगत, मोगत। और फ़ैन, पंखे को बोलेंगे मिरवाहा, मिरवाहा। और बिस्तर को बोलेंगे सरीर, सरीर। और जो तकिया होता है उसको बोलेंगे वसादा, वसादा। और ऐड करता चलूँ, जो सराना होता है उसको मुखद्दा बोलते हैं, कुछ लोग मुखद्दरा भी बोलते हैं, मुखद्दा। लेकिन तकिए को बोलेंगे वसादा। आप सराने को भी वसादा बोल सकते हैं। कंबल, कंबल को बोलेंगे बतनिया, ठीक है जी, बतनिया। और कपड़ों को बोलेंगे मिलाबिस, मिलाबिस। अभी कुछ जो कि किचन में चीज़ें इस्तेमाल होने वाली हैं उनके नाम आ जाएंगे, जैसे कि चम्मच, चम्मच को बोलेंगे मिलअका, ठीक है जी, मिलअका। और प्लेट को बोलेंगे सहन, सहन। गिलास को बोलेंगे कोब, ठीक है जी, कोब भी बोल सकते हैं, कासा भी बोल सकते हैं। देज की जो होती है उसको बोलते हैं गिदर, जिसमें आप कोई खाना बनाते हैं उसको बोलेंगे गिदर। और जग को बोलेंगे इब्रीक, इब्रीक। और जो बाल्टी होती है, ठीक है जी, बाल्टी को बोलेंगे जरदल, सतल भी बोलते हैं और जरदल भी बोलते हैं। फिर कुछ चीज़ें हैं जो कि आपके हमाम में जो इस्तेमाल होती हैं, ठीक है जी, जैसे तौलिया हो गया, तौलिए को बोलेंगे मनशफ़ा, ठीक है जी, मनशफ़ा। और साबन, साबन को साबुन ही बोलते हैं, साबुन ही बोलते हैं। और शैम्पू को बोलेंगे शाम्बू, शाम्बू। और जो शीशा होता है देखने वाला उसको बोलते हैं मिराआ, मिराआ। और जो खिड़की होती है उसको बोलेंगे शब्बाक, शब्बाक। और उसके बाद जी दरवाज़े को बोलेंगे बाब, बाब। और पर्दा जो होता है, पर्दे को बोलते हैं सितारा, सितारा। और जो आपकी बेड शीट है उसको बोलते हैं मफ़रश अल सरीर, ठीक है जी, मफ़रश अल सरीर। सरीर होता है जो बेड होता है उसको बोलते हैं। फिर है जी जो सफाई वाला, क्लीनिंग वाला कपड़ा होता है उसको बोलते हैं फ़ोता, ठीक है जी, फ़ोता। तंज़ीफ़, तंज़ीफ़ का मतलब है साफ़ करना, फ़ोता मतलब सफाई वाला कपड़ा, ठीक है जी। फिर है जी जूते, जूतों को बोलेंगे जज़्मा, ठीक है जी, जज़्मा भी बोल सकते हैं, नाल भी बोल सकते हैं। और चप्पल जो होती है, चप्पल को बोलते हैं जी शिब, शिब, ठीक है जी, शिब, शिब। और मोबाइल, मोबाइल को आपको पता ही होगा, बोलते हैं जवाल, जवाल। और जो चार्जर उसका होता है उसको बोलते हैं शाहन, ठीक है जी, शाहन। और जो सॉकेट होती है, ठीक है जी, उसको बोलते हैं मकबस, ठीक है जी, मकबस। और जो प्लग होता है उसको बोलते हैं फ़ीश, फ़ीश। और इस्त्री, इस्त्री को बोलते हैं मकवा, ठीक है जी, मकवा। और जो सोफ़ा होता है बैठने वाला उसको बोलते हैं कनबा, ठीक है जी, कनबा। उसके बाद जो है कालीन, कालीन को बोलेंगे, जो कारपेट होता है उसको बोलेंगे सज्जादा, सज्जादा। या आमतौर पर जिस पे आप नमाज़ पढ़ते हैं उसको भी बोल सकते हैं सज्जादा, ठीक है जी। फिर है जी घड़ी, घड़ी को बोलेंगे साआ, साआ। और जो डस्टबिन होती है, ठीक है जी, उसको हम बोलते हैं सिल्ला महम्मलात, सिल्ला, ठीक है जी, सिल्ला बोलते हैं टोकरी को, महम्मलात यानी डस्टबिन। और किचन, ठीक है जी, किचन को बोलेंगे मतबख, मतबख। और जो बाथरूम है उसको बोलेंगे हमाम, ठीक है जी, हमाम। और जो कंघी होती है उसको बोलेंगे मश्त, मश्त। टीवी को बोलेंगे टेलीविज़्यून, ठीक है जी, टेलीविज़्यून। और जो शेल्फ़ है, शेल्फ़, उसको बोलेंगे रफ़, ठीक है जी, रफ़ भी बोलते हैं, रफ़ भी बोलते हैं। ड्रेसिंग टेबल को बोलेंगे तावला, तज़ीन। ये थोड़ा आपके लिए मुश्किल हो जाएगा, आप तावला सिर्फ बोल सकते हैं, ठीक है जी, तावला यानी कि किसी किस्म के भी टेबल को तावला बोल दें आप। फिर है जी टिश्यू पेपर जो होता है उसको बोलेंगे मनदील, ठीक है जी, मनदील। और जो दूध है उसको बोलेंगे हलीब, ये तो आपको पता ही होगा। और चीनी, चीनी को बोलेंगे सुक्कर, सुक्कर। और उसके बाद नमक को बोलेंगे मिल्ह, मिल्ह। अच्छा, कोशिश किया करें कि जो भी आप लफ्ज़ अदा करें तलफ़्फ़ुज़ के साथ अदा करें, क्योंकि थोड़ी सी भी एक नुक्ते भी की गलती हो तो फिर वो पूरे का पूरा उसका मतलब चेंज हो जाता है।
اور مرچ کو بولیں گے فلفل، ٹھیک ہے جی، فلفل اگر مرچ کالی ہے تو فلفل اسود، اگر مرچ جو ہے وہ سرخ ہے تو اس کو فلفل احمر، اور مرچ اگر دوسری ہے گرین ہے تو اس کو بولیں گے سبز مرچ کو فلفل اخضر۔ پھر ہے جی تیل کسی بھی قسم کے تیل کو بولیں گے زیت، ٹھیک ہے جی، زیت، اور آٹے کو بولیں گے دقیق، ٹھیک ہے جی، دقیق، اور چاول کو بولیں گے رز، ٹھیک ہے جی، ویسے اس کو ہم لمبا کر کے اکثر بول جاتے ہیں روز، لیکن اصل لفظ ہے رز، ٹھیک ہے جی، اور دال کسی بھی قسم کو اس کو بولیں گے عدس، اور انڈے کو بولیں گے بید، اور جو گوشت ہوتا ہے اس کو بولیں گے لحم، اور سبزیوں کو بولیں گے خضار، ٹھیک ہے جی، سبزی خضار، اور پانی کو بولیں گے ماء، مویا بھی بول سکتے ہیں، ماء بھی بول سکتے ہیں، اور جو مرغی ہوتی ہے اس کو بولتے ہیں دجاج، ٹھیک ہے جی، دجاج، اور جو سالن ہوتا ہے، ٹھیک ہے جی، سالن کو بولتے ہیں مرق، ٹھیک ہے جی، مرق بھی بول سکتے ہیں، مرق بھی بول سکتے ہیں، دونوں سیم ہی ہے، کوئی ایشو نہیں ہے۔ اس کے بعد ہے جی اوون، ٹھیک ہے جی، جو اوون ہوتا ہے اس کو بولتے ہیں فرن، ٹھیک ہے جی، فرن، اور جو برتن ہوتے ہیں اس کو بولیں گے مواعین، اور جو چمچ دان آپ نے دیکھا ہوگا کچن میں پڑا ہوتا ہے، جو چمچوں والا سٹینڈ ہوتا ہے اس کو بولیں گے حامل ملاعق، ٹھیک ہے جی، حامل، اور جو سنک ہوتا ہے کسی بھی قسم کا اس کو بولتے ہیں مغسلہ، جدھر ہاتھ دھوتے ہیں اس کو بھی مغسلہ ہی بولتے ہیں، اور جو ڈش واشر ہوتا ہے اس کا تو آپ کو پتہ ہی ہوگا، فیری اس کو بولتے ہیں فیری، اور جو ٹوکری ہوتی ہے اس کو بولتے ہیں سلہ، ٹھیک ہے جی، سلہ، اور جو بیلٹ ہوتی ہے بیلٹ کو بولتے ہیں حزام، ٹھیک ہے جی، اور جو ٹوپی آپ سر پہ کیپ پہنتے ہیں اس کو بولتے ہیں قبا، ٹھیک ہے جی، قبا، اور جو کپڑے والا ہینگر ہوتا ہے، ٹھیک ہے جی، اس کو بولتے ہیں علاقہ ملابس، اور جو کیل، ٹھیک ہے جی، کیل جو ہوتے ہیں اس کو بولتے ہیں مسمار، اور ہتھوڑی کو بولتے ہیں مطرقہ، ٹھیک ہے جی، مطرقہ، اور جو پلاس ہوتا ہے اس کو بولتے ہیں کماشہ۔ اچھا، ہتھوڑی کو شگش بھی بولتے ہیں، شگش جو ہوتا ہے نا وہ تھوڑا مصری زبان میں آ جاتا ہے، ٹھیک ہے جی، اکثر آپ نے جو مسنوں میں کام کرتے ہیں زیادہ تر وہ شگش ہی استعمال کرتے ہیں، ایزی ہے جو آپ کو ایزی لگے۔ اس کے بعد ہے جی کینچی کو بولیں گے مغز، ٹھیک ہے جی، مغز، اور پیالہ اکثر آپ نے جو اس طرح ہی ہوتے ہیں اس میں دیکھے ہوں گے، چھوٹے چھوٹے پیالے ہوتے ہیں جس میں سعودی لوگ قہوہ پیتے ہیں، ٹھیک ہے جی، اس کو بولتے ہیں زبدیہ، ٹھیک ہے جی، زبدیہ، اور جو چائے کا کپ ہوتا ہے، ٹھیک ہے جی، چھوٹا سا ایک چائے کا کپ ہوتا ہے اس کو بولتے ہیں فنجان، اور جو چٹائی ہوتی ہے اس کو بولتے ہیں حسیر، اور کولر کو بولیں گے برادہ، پانی کی بوتل کو بولیں گے غرورہ ماء، ٹھیک ہے جی، غرورہ ماء یا مویا، اور گیس سلنڈر جو ہوتا ہے اس کو بولتے ہیں استوانہ غاز، ٹھیک ہے جی، غاز کا مطلب ہے گیس، استوانہ سلنڈر، زیادہ تر ہم سنتے ہیں کہ انبوبہ جو ہوتا ہے وہ خالی سلنڈر کو بولا جاتا ہے، ٹھیک ہے جی، خالی سلنڈر کو بولا جاتا ہے انبوبہ، اور فوم کو بولیں گے اسفنج، ٹھیک ہے جی، اسفنج، اور چھتری جو ہم اوپر چھتری لیتے ہیں بارش کے دوران اس کو بولتے ہیں مظلہ، ٹھیک ہے جی، مظلہ، اور چھری جو ہوتی ہے چھری کو بولتے ہیں سکین، ٹھیک ہے جی، سکین، اور جو کانٹا ہوتا ہے جس کے ساتھ ہم چھری کے ساتھ جو کانٹا ہوتا ہے جس کے ساتھ آپ تربوز کھاتے ہیں اس طرح کی چیز تو اس کو بولیں گے شوکا، ٹھیک ہے جی، شوکا، اور جو ڈسٹنگ والا برش ہوتا ہے جس کے ساتھ آپ صفائی کرتے ہیں، ٹھیک ہے جی، اس کو بولتے ہیں فرشہ غبار، ٹھیک ہے جی، فرشہ غبار، اور جو میٹرس ہوتا ہے، ٹھیک ہے جی، گدا، اس کو بولتے ہیں مرتبہ، اور جو ہم رضائی اوپر لیتے ہیں، ٹھیک ہے جی، اس کو بولتے ہیں لحاف، اور ایئر کنڈیشنر مطلب اے سی کو بولتے ہیں مکیف، اور جو سٹول ہوتا ہے چھوٹا سا اس کو بولتے ہیں کرسی صغیر، ٹھیک ہے جی، کرسی صغیر، اور جو کیتلی ہوتی ہے اس کو بولتے ہیں غلایا، ٹھیک ہے جی، غلایا، اور جو مائکرو ویو ہوتا ہے اس کو عربی میں بھی مائکرو ویو ہی بولتے ہیں، اور جھاڑو، ٹھیک ہے جی، جھاڑو کو بولتے ہیں مکنسہ، ٹھیک ہے جی، مکنسہ، اور پوچھے کو بولیں گے ممسحہ، اور جو پائپ ہوتا ہے ربڑ کا جو پائپ ہوتا ہے اس کو ہم بولتے ہیں لئی، ٹھیک ہے جی، لئی، اور وائپر جو ہوتا ہے اس کو بولتے ہیں مساحۃ المیاء، ٹھیک ہے جی، صرف مساحہ بھی بول سکتے ہیں آپ، اس کا مطلب ہے وائپر، اور صفائی کرنے کو بولتے ہیں نظف، ٹھیک ہے جی، نظف، اور دھونا کسی بھی چیز کو دھونا اس کو بولیں گے غسیل، ٹھیک ہے جی، غسیل۔ جی تو دوستو یہ بھی تقریباً 100 کے قریب لفظ تھے جو آپ بھائیوں کے لیے لے کے آیا ہوں، تو انشاءاللہ مجھے امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ سے ریکویسٹ ہے سب سے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ دوسرے دوستوں تک بھی شیئر کیا کریں، بہت شکریہ، تاکہ ان کا بھی فائدہ ہو۔